बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन का गरूर खाक में मिला दिया। पाक फजाइयों ने भारत के 6 जहाज गिराए। शाहीनों ने दुश्मन के राफेल को फेल कर दिया। हमारे बहादुर सपूतों ने दुश्मन के खित्ते की थानेदारी का बुत पाश पाश कर दिया। कौम की दुआओं, लगन और बहादुर अफवाज के जज्बे से हम सुरखरू हुए। भारत ये डरावना ख्वाब कभी नहीं भूलेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का यौम तशक्कुर की मरकज़ी तकरीब से खिताब। तकरीब में मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को सलामी दी। पाक फजाइया के शाहीनों का ख़ुसूसी फ्लाई पास्ट मारूफ गुलकारों और बच्चों ने मिल्ली नग़मे पेश किए। पाकिस्तान मॉन्यूमेंट इस्लामाबाद में यौम तशक्कुर की मरकजी तकरीब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, पाक फ़ज़ाइया के सरबरा ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू, सरबरा पाक बहरिया नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ ने शिरकत की। मेहमान खुसूसी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को सलामी दी गई। पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों ने फ्लाई पास्ट का शानदार मुजाहरा किया। तकरीब में मिल्ली नग़मे पेश किए गए। फनकारों ने शुरका का लहू गरमाया। पाक फौज के बैंड ने भी मिल्ली नगमों की खूबसूरत धुनें बजाई। तकरीब से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन का गरूर खाक में मिला दिया। पाक फजाइया ने भारत के 6 जहाज गिराए। हमारे बहादुर सपूतों ने दुश्मन के खित्ते की थानेदारी का बुत पाश पाश कर दिया। आर्मी चीफ ने कहा, आप इजाजत दें, दुश्मन को ऐसा थप्पड़ रसीद करेंगे जो हमेशा याद रखेगा। कौम की दुआओं, लगन और बहादुर अफवाज के जज्बे से हम सुरखरू हुए। पाक अफवाज ने दुश्मन को ऐसा सबक सिखाया कि सीज फायर की दरख्वास्त आ गई। भारत ये डरावना ख्वाब कभी नहीं भूलेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने सीज फायर पर अमरीकी सदर की तारीफ की। शहबाज शरीफ ने भारत को मिलकर चलने की पेशकश भी कर दी। कहा, पुरअमन रहना है या नहीं ये भारत पर मुनहसर है। भारत को मुज़ाकरात की मेज पर बैठकर मसाइल हल करने चाहिए। We have won the war, but we want peace. We have taught our enemy a lesson, but we condemn aggression. We are there forever as neighbors. It's all up to us to be unruly neighbors or peaceful neighbors. Pakistan has always preferred and has always argued that we want peace in the region, that we have to sit down on the table like peaceful neighbors and settle our outstanding issues, including जम्मू एंड कश्मीर। यौम तशक्कुर की पुरवकार तकरीब में वफाकी वज़रा और गैर मुल्की सफ़रा समेत ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। पाक भारत कशीदगी में हमारे मीडिया का किरदार ज़िम्मेदाराना था। मीडिया हमारा फ़ख्र है, हमने कुछ छिपाया नहीं, सारी हकीकत बता दी। हमारे मीडिया ने जो भारतीय मीडिया को जवाब दिया वो उसे याद रहेगा। सिपह सलार के सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, पूरी कौम ने मुत्तहिद होकर दुश्मन का मुकाबला किया। मीडिया का किरदार पूरे मामले में शानदार रहा। मार्का हक में तारीख़ी फ़तह पर शहर शहर यौम तशक्कुर की तकरीबात। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस में कौमी परचम लहराया। लाहौर में वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज़ ने वज़रा के हमरा परचम कुशाई करके तकरीबात का आगाज़ किया। गवर्नर पंजाब और कोर कमांडर लाहौर ने मिज़ार इकबाल पर हाज़िरी दी। कोर कमांडर कराची ने मिज़ार कायद पर फातह ख्वानी की और फूल चढ़ाए। लाहौर में मेजर शब्बीर शरीफ शहीद और कैप्टन सरवर शहीद के मिज़ार पर भी दुआइया तकरीबात का इनेकाद किया गया। कराची और पेशावर में भी वज़ीर आला ने कौमी परचम लहराकर तकरीबात का आगाज़ किया। खबरों को सिलसिला के बढ़ाएं, आपको बताएं, मुल्क भर की तरह पेशावर में भी यौम तशक्कुर के मौका पर मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद किया गया। भारतीय जारहियत के खिलाफ तारीख़ी फ़तह पर स्कूल्स, कॉलेजेस समेत मुख्तलिफ मकामात पर रैलियों का अहतमाम, जबकि सरकारी दफातर में परचम कुशाई की तकरीबात भी मुनक़्क़िद की जा रही हैं। मरी में भी यौम तशक्कुर की तकरीब का इनेकाद मरी होटल एसोसिएशन के सदर राजा यासर अंजुमन ताजरान मरी और सिटीजन्स फोरम की जानिब से किया गया। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी स्टेशन कमांडर मरी ब्रिगेडियर अहमद नवाज़, DC मरी आगाज़ ज़हीर अब्बास शराजी, AC मोहम्मद फैसल, ASP मरी और ज़िली इंतज़ामिया की अहदेदारों ने शिरकत की। मुक़र्ररीन के पाक फ़ौज को ख़िराज तहसीन पेश किया और अफ़वाज पाकिस्तान के हक़ में शदीद नारेबाजी की। सरगोधा में भी यौम तशक्कुर मनाया गया। सरगोधा गैरिजन में पुरवकार तकरीब का इनेकाद। पाक फौज के शहदा को खिराज तहसीन पेश किया गया। जनरल ऑफिसर कमांडिंग सरगोधा मेजर जनरल जूलियन मुअज़्ज़म जेम्स ने यादगार शहदा पर फूल रखे और दुआ की। मेजर जनरल जूलियन की ऑपरेशन बनियानुम मरसूस में शहीद चीफ टेक मोहम्मद औरंगज़ेब के घर आमद, शहीद के बुलंद दर्जात के लिए दुआ की और लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत किया।
گلگت بلتستان میں بھی یوم تشکر ضلع دیامر اور ضلع استور میں طلباء، سول سوسائٹی اور عوام کا پاک فوج کے حق میں جذبہ دیدنی تھا۔ چلاس، فیری میڈوز، تانگیر، منی مرگ اور عیدگاہ پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ پاک بھارت جنگ کے ہیرو شہید اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف کو پوری قوم کا سلام۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے گھر جا کر اہل خانہ سے تعزیت کی۔ وزیراعظم شہباز شریف، آرمی چیف جنرل سید حسن منیر بھی شہید اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف کے گھر گئے۔ وزیراعظم اور سپہ سالار نے شہید کی والدہ کو دلاسا دیا۔ ایل او سی متاثرین کے لیے بڑا ریلیف۔ وفاقی حکومت نے 53 کروڑ 20 لاکھ روپے کا امدادی پیکج جاری کر دیا۔ وفاقی حکومت نے رقم آزاد کشمیر حکومت کو منتقل کر دی۔ فنڈز کی فراہمی فائنانس ڈویژن کی جانب سے وزیراعظم پاکستان پیکج کے تحت ایک مرتبہ کی خصوصی گرانٹ کی صورت میں کی گئی۔ وزیراعظم سے برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کی ملاقات۔ وزیراعظم کا اپنی خود مختاری علاقائی سالمیت کے دفاع، جنوبی ایشیا میں امن کے لیے پاکستان کے مضبوط عزم کا اعادہ۔ کہا، پاکستان نے بھارت کے بنیادی الزامات بلا اشتعال جارحیت کے سامنے تحمل کا مظاہرہ کیا۔ ملک کے مختلف علاقوں میں شدید گرمی، میدانی علاقوں میں لو چلنے لگی۔ کئی شہروں میں درجہ حرارت 40 ڈگری سے تجاوز کر گیا۔ جعفر آباد میں درجہ حرارت 46 ڈگری سینٹی گریڈ کو چھو گیا۔ جیکب آباد میں درجہ حرارت 45، سبی میں 44 اور دادو میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے مارکہ حق کی شاندار کامیابی پر پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرپرسن BISP سینیٹر روبینہ خالد، سیکرٹری عامر علی احمد، ایڈیشنل سیکرٹری ڈاکٹر طاہر نور، تمام ڈائریکٹر جنرلز سمیت افسران، عملے اور مستحقین نے شرکت کی۔ چیئرپرسن BISP سینیٹر روبینہ خالد نے کہا، ہماری فوج نے دشمن کو نہ صرف مؤثر جواب دیا بلکہ قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ انہوں نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو جوہری پروگرام کے آغاز اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو میزائل ٹیکنالوجی متعارف کروانے پر خراج عقیدت پیش کیا۔ چیئرپرسن نے BISP مستحقین کو خوشخبری سناتے ہوئے بتایا کہ بے نظیر ہنرمند پروگرام کا آغاز کیا جا رہا ہے، جو مستحق افراد کی بااختیاری اور معاشی شمولیت کی طرف ایک اہم قدم ہے۔ پروگرام کے تحت مستحق افراد اور ان کے اہل خانہ کو ہنر سکھائے جائیں گے تاکہ وہ پاکستان کے اندر یا بیرون ملک بہتر روزگار حاصل کر سکیں۔ سیکرٹری عامر علی احمد نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، جس طرح ہماری فوج مادر وطن کی سرحدوں کی محافظ ہے، اسی طرح BISP غربت کے خلاف صفحہ اول میں ہے۔ ہم سب اس مشن کی کامیابی کے لیے متحد ہیں۔ تقریب میں بچوں نے دلکش ملی نغمے اور ٹیبلوز پیش کیے جو وطن سے محبت اور پاک فوج کو خراج عقیدت کا خوبصورت اظہار تھے۔ چکوال میں ضلع انتظامیہ کے ذریعے تمام یوم تشکر کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ شرکاء نے پاکستان کی بہادر افواج کو دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں لانے پر خراج تحسین پیش کیا۔ شہداء پاک میں ہونے والی تقریب میں MNA میجر ریٹائرڈ طاہر اقبال، رکین صوبائی اسمبلی ملک تنویر اسلم آوان، چودھری حیدر سلطان خان، ملک فلک شیر آوان، ملک شہریار آوان، مہوش سلطانہ راجہ، ڈپٹی کمشنر سارہ حیات، DPO لیفٹیننٹ ریٹائرڈ احمد محی الدین، ADC جی بلال بن عبدالحفیظ سمیت ضلعی افسران، علاقہ معززین، تاجروں، سول سوسائٹی، اساتذہ اور طلباء و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پارلیمنٹیرینز کے خطاب میں ان کا کہنا تھا، 7 مئی کو بھارت نے رات کی تاریکی میں حملہ کیا جس کو پاک فوج، حکومت اور عوام نے متحد ہو کر ناکام بنا دیا۔ پاک فوج کے شیروں اور شاہینوں نے آپریشن بنیان مرصوص کے تحت ضرب لگائی اور دشمن کو گھروں میں گھس کر اہم ٹھکانے اور فوجی تنصیبات تباہ کر دیں، جس کے نتیجے میں دشمن چند گھنٹوں میں ہی جنگ بندی پر مجبور ہو گیا۔ تقریب کے اختتام پر یادگار شہداء پر پرچم کشائی کی گئی اور یادگار شہداء پر پھول رکھے گئے۔ پنجاب پولیس، ریسکیو 1122 اور سول ڈیفنس کے چاقو چوبند دستے نے بھی سلامی پیش کی۔ شرکاء نے ریلی بھی نکالی اور اپنی افواج سے اظہار محبت کیا۔